बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वेद न्यूज एचडी और मैं हूं खालदा कबीर। आज आपके लिए प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं वेद विद खालदा कबीर के साथ, जिसमें सबसे पहले जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं उनका एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन देती चलूं। हमारे साथ इस्लामाबाद से ब्रिगेडियर रिटायर्ड जनाब मोहम्मद खालिद सईद साहब, जिन्होंने अपनी 37 साल जिंदगी इस मुल्क कौम की खिदमत में गुजारी और गौरी ग्रीन इस्लामाबाद में जो प्रोजेक्ट है उसमें गौरी इंस्पायर के नाम से फाउंडेशन के बानियों में से हैं। आज हम उनसे कुछ हमारे मुल्क की सूरत हाल के हवाले से बातचीत करेंगे। आइए सबसे पहले हम शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम खालदा। हम आपको भेद विद खालदा कबीर में वेलकम कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। और तहे दिल से आपका वेब मीडिया ग्रुप की जानिब से शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपने कीमती टाइम में से कुछ लम्हात हमारे लिए निकाले। बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू। और सबसे पहले हम बात करते हैं कि सर जो लॉकडाउन की सूरत हाल चल रही है उसके बाद जो हमारे स्कूल अब खुलना शुरू हो गए हैं, 15 सितंबर से जो स्कूल खुले हैं उसमें अब तक तकरीबन 100 से ज्यादा तुलबा हैं जिनमें कोरोना पॉजिटिव आ चुका है और पिछले 24 घंटों में तकरीबन 19 केसेस हैं जो कि स्टूडेंट्स में पॉजिटिव आ चुके हैं और दिन ब दिन ये तादाद बढ़ती जा रही है। तो इसके हवाले से हमारे जो पेरेंट्स हैं बच्चों को स्कूल भिजवाने में खासे परेशान नजर आ रहे हैं। तो आपका इसके बारे में क्या मौक़िफ़ है कि हम किस तरह से इस सूरत हाल से बच सकते हैं, या पेरेंट्स को किस तरह से हम मोटिवेशन दें कि वो अपने बच्चों को उसके एहतियाती तदाबीर पर अमल करें और उसके बावजूद भी अगर ये हो रहा है तो क्या स्कूल खुलने चाहिए या बंद हो जाने चाहिए? खालदा बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे मौका दिया बोलने का। हम दुनिया के उन 5 मुल्कों में शामिल थे जिनको WHO ने हमारी अच्छी जो हमने इक़दामात लिए उसकी वजह से हमारी तारीफ की, लेकिन बदकिस्मती से जब हम बहुत लोग चले गए थे ग्राफ में तो उसके बाद मैं देख रहा हूँ कि लोग एहतियात नहीं कर रहे, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं कर रहे, मास्क नहीं पहन रहे, जो गवर्नमेंट ने SOPs बताई हैं वो फॉलो नहीं हो रही और उसके नतीजे की वजह से अब ये केस बढ़ना शुरू हो गए हैं। बच्चों में अलार्मिंग सिचुएशन जो हम देख रहे हैं ये बहुत खौफनाक है। इसको फौरी तौर पे अरेस्ट करने की जरूरत है, ठीक करने की जरूरत है। असातिज़ा को भी और पेरेंट्स को भी मेरी दरख्वास्त है कि वो SOP के ऊपर सख्ती से अमल करें और अगर अमल नहीं कर सकते या करा सकते तो फिर बंद कर दें, क्योंकि ये जानी नुकसान बहुत बढ़ जाएगा। बिल्कुल सही कह रही हैं आप सर। और पूरे मुल्क में लॉकडाउन के बाद एक मजदूर से लेके छोटे बड़े तमाम जो कारोबारी तबके हैं वहां पे जो मुआशी सूरत हाल हमारी अब जो ये पिछले 3-4 माह में जो हो चुकी है, मतलब पहले जो मुआशी सूरत हाल थी उसमें और अब जो 3 माह के बाद जो मुआशी सूरत हाल है लॉकडाउन के बाद जब से ओपन हुआ है सारी चीजें, तो उसके बाद में जो फर्क नजर आ रहा है, जो डिस्टेंस नजर आ रहा है, तो इसमें हमारा कौन सा तबका है जिसको सर्वाइव करना मुश्किल हो गया है? ये तकरीबन मजदूर से हर बिजनेसमैन का भी यही सूरत हाल है, बड़े से बड़े छोटे से छोटे हर तबके के लोग को फेस करना पड़ रहा है। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ सर कि ये सूरत हाल अब मजीद कितनी देर तक चलती रहेगी? जो ओवरऑल हमारी सूरत हाल चल रही है इसमें कितनी देर तक हमें ये सारी चीजें फेस करनी पड़ेंगी? खालदा, WHO के मुताबिक ये सूरत हाल फिलहाल तो इनडेफिनेट है। इसके बारे में ये कहना कि ये कब खत्म हो जाएगा ये फिलहाल प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। जब तक कि इसकी कोई वैक्सीन नहीं आ जाती तब तक तो हमें बहुत एहतियात से चलना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से जैसे मैंने पहले कहा हम एहतियात नहीं कर रहे और उसकी वजह से हुकूमत ने जो अच्छा काम किया था, हुकूमत की जो स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी थी वो बहुत कामयाब रही और सिर्फ मुतासरा इलाके बंद होते थे, बाकियों में जो मुआशी सरगर्मियां हैं वो जारी थी, तो उसकी वजह से लोगों पे लोड कम था। अब हालात जो हैं वो उसमें मजदूर तबका तो बहुत बुरी तरह पिस रहा है। उस सिलसिले में मैं रिक्वेस्ट करूंगा हुकूमत से कि एहसास प्रोग्राम के तहत वो इनकी जो गरीब लोग हैं उनकी मदद करें और उनको कम से कम खाने पीने की हद तक तो फराहम करें, ठीक है। उसमें जो लोकल लीडर्स हैं, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, सबका अपना अपना रोल बनता है। इसी तरीके से जो फ्लाई इदारे हैं उनको भी आगे आना चाहिए और हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के शहरी हैं तो सिर्फ इस्लामी जमहूरिया कहने को तो नहीं है, इस पर अमल भी होना चाहिए। ये आपने बहुत अच्छी बात की सर कि क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है और जो हमारे लीडर्स हैं वो ज्यादातर बातें जो है वो दावों की हद तक ही कर रहे हैं। शुरू से हर बंदा तकरीबन इसको फील कर रहा है
کہ دعوے تو بہت بہت کیے جاتے ہیں کیمرے کے سامنے بیٹھ کے, میٹنگ روم میں بیٹھ کے یہ کر دیں گے ہم, وہ کر دیں گے, لیکن اس کا عمل کچھ نہیں ہے. جب تک عمل نہیں ہوگا تب تک ہماری عوام کو کس طرح سے بینیفٹ مل سکتا ہے. اچھا سر, ایک اور بھیانک صورتحال اس کو میں کہوں گی, کیونکہ اس سے زیادہ اگر کوئی لفظ ہوتا تو میں شاید اس کو یوز کرتی. یہ پچھلے دنوں جو ہمارے موٹر وے پہ جو واقعہ پیش آیا ہے, ایک فیمل کے ساتھ جو کیس پیش آیا, اس کے حوالے سے اور اس کے اوور آل جو ہے بہت سارے کیسز سامنے آ رہے ہیں. بچوں میں زیادتی کے, جنسی زیادتی کے واقعات جو ہو رہے ہیں, اس میں سب سے بڑا قصور کس کا ہے؟ ایک تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ قصور کس کا ہے, والدین کا ہے, عورت کا ہے, اسے گھر سے ہی نہیں نکلنا چاہیے, یا پھر ہمارے معاشرے کا ہے قصور جو برداشت نہیں کر سکتا کہ ایک عورت یا ایک بچی باہر نکلی ہے تو اس کو اس حساب سے آزادی دی جائے. دوسرا یہ کہ اب عورت اور فیمل وہ تو ایک علیحدہ ایشو رہ گیا. آج کل تو جو صورتحال ہمارے معاشرے کی بن گئی ہے اس میں تو جو کم سن نابالغ بچے ہیں وہ بھی اس مطلب ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو رہا ہے, ان کو بھی جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. بہت سارے کیسز مختلف جگہوں سے جو ہے وہ رپورٹ ہوتے ہیں, لیکن اس میں کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے ہمارے پاس کہ جس کے ذریعے سے ہم ان واقعات کو کم کر سکیں. تو اس کے لیے ہمیں کس چیز کو جو ہے نا وہ گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے, یا ہمیں کس کو یہ کہنا چاہیے کہ کون اس کو اوور کم کرے گا, یہ کس کے ذریعے سے یہ ہمارے معاشرے کا یہ جو دکھ بھرا المیہ ہے یہ ختم ہو سکے؟ خالدہ, سب سے پہلے تو اس میں معاشرے کا رول آتا ہے, دوسرے نمبر پہ پھر حکومت اور حکومتی ایڈمنسٹریشن آتی ہے, تیسرے نمبر پہ والدین آتے ہیں. سب کو مل جل کے کوشش کرنی چاہیے. اسلامی جمہوریہ میں اس طرح کے واقعات بہت شرمناک ہیں, ہمارے لیے بہت یہ قابل مذمت بھی ہیں اور شرم کا باعث بھی ہیں. ٹھیک ہے, اسی ملک میں اسی سرزمین میں 5 سال اور کچھ مہینے شیر شاہ سوری نے حکومت کی تھی, تو اور اس نے دعویٰ کیا تھا کہ کوئی عورت جا رہی تو اس کو کوئی ہاتھ لگا کے تو دکھائے نا. تو اگر وہ کر سکتا ہے تو اب 21ویں صدی میں یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ بدقسمتی سے اس میں بہت ساری چیزیں ہیں. ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے, ان میں شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے, ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, ان کو انکریج کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ رپورٹ کریں. ہمارے مدرسے بدقسمتی سے اس کا کافی شکار ہو رہے ہیں, وہاں پہ ہمیں اصلاحات لانے کی ضرورت ہے. لا انفورسمنٹ بہت پور ہے ہماری, ٹھیک ہے, پولیس کو ہم نے پولیٹیسائز کر کے بیڑا غرق کر دیا ہے. بدقسمتی سے ہماری جوڈیشری بھی لوور لیول پہ ڈلیور کرنے میں ناکام ہے. تو آپ جس شعبے کو ہاتھ لگائیں گے وہ فیلئر ہے. ان حالات میں پھر یہی ہے کہ آپ کو اپنی حفاظت پر خود ہی کرنی پڑے گی. جب تک ہم اپنا معاشرہ ٹھیک نہیں کرتے, ہم عورت کو عزت نہیں دیتے, جو صحیح معنوں میں اسلام کہتا ہے وہ نہیں ہے جو لبرلز کہتے ہیں, تو جب ہم وہ کریں گے تو پھر یہ سارے واقعات ختم ہو جائیں گے. اور جب ہو جاتا ہے واقعہ تو ہمارا مذہب کہتا ہے کہ اس کو عبرتناک سزا دو, ایسی سزا دو جو دیکھ کے. اس میں ایک واقعہ کوٹ کروں گا, جب جنرل ضیاء کے زمانے میں کس طرح کا ایک واقعہ ہوا تھا, if I remember correctly, پپو نام تھا شاید بچے کا, اس کو اس کے قاتلوں کو سرعام سزا دی گئی تھی, تو بڑے مہینوں تک لوگ اس کا نام لے کے ڈرتے تھے, اور بڑے سالوں تک, جب تک میرے خیال وہ رہے ہیں ضیاء مرحوم شہید, تب تک کوئی واقعہ اس طرح کا نہیں ہوا ہے. اور یہ جو قصور کا آپ نے ذکر کیا ہے, تو اس کے پیچھے ایک اور بدقسمتی سے ایک بہت بڑا ڈارک ویب کا جو چکر پیسوں کا چلا ہوا ہے. اس فیلڈ میں پیسہ اتنا آ گیا ہے کہ لوگ اندھے ہو گئے ہیں, اور اس میں حکومت اور جو جن کا رول ہے اس میں, خاص طور پہ جو انٹرنیٹ ریلیٹڈ ہمارے انفورسمنٹ کے ہیں, ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں, ان کو ایکٹیو ہونا چاہیے اور ان کو کنٹرول کرنا چاہیے. پلس یہ ہے کہ جب کوئی واقعہ ہو جائے اس کی رپورٹنگ ہونی چاہیے. اور ہاں, ایک اور چیز میں کہنا چاہوں گا, میڈیا جو سینسیشنلائز کرتا ہے وہ بہت غلط ہے. اس میں عزتیں اچھالی جاتی ہیں اور اس وجہ سے لوگ ڈرتے رپورٹ نہیں کرتے. اس مسئلے کو تمام کو سینسیبل طریقے سے ہینڈل کرنا چاہیے. سوری سر, میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. ایک تو اس ایشو میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہمارے یہاں پیش آتا ہے وہ یہ ہے کہ پہلے 100 دفعہ سوچنا پڑتا ہے کہ جس کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے وہ رپورٹ بھی کرے یا نہ کرے. کیوں؟ کیونکہ جس جگہ سے وہ پہلے گھر سے لے کے گلی سے نکلنے تک اس کو ہر بندے کی چپتے ہوئے سوالات فیس کرنے پڑتے ہیں.
پھر جب وہ پولیس اسٹیشن پہنچتی ہے تو وہاں پہ جو ہمارے ان مطلب جن کے ساتھ یہ واقعات ہو چکے ہوتے ہیں ان کی ریلیف کے لیے جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جن کا کام یہ ہے کہ وہ اس کی ہیلپ کریں یا اس کی مدد کریں، اس کے ذریعے سے ان کی پریشانی ختم ہو، وہ بجائے اس کو ختم کرنے کے وہ الٹا اور اس کو بڑھا دیں۔